बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, सुबह से इजलास हम देख रहे हैं कि मुलतवी होते जा रहे हैं, सेनेट के इजलास पे मुलतवी होते जा रहे हैं, कौमी असम्बली के भी, और कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है। बानी PTI से मुलाकात भी हो गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की। उस मुलाकात का लुबे-लुबाब मैं आपको बता देती हूँ। अहवाल जो था वो जिन वफ़्त में शामिल थे बैरिस्टर गौहर, अली ज़फ़र, असद कैसर, सलमान अकरम राजा और साहबजादा हामिद रज़ा, यानी कि ये 5 लोगों का वफ़्द था जिन्होंने बानी PTI से मुलाकात की। जैसी बात इस तरमीम के हवाले से कहा जा रहा था कि मुलाकात करवा दें, फिर बता सकते हैं कि हम इस तरमीम के हक़ में हैं या नहीं हैं। नाज़रीन, 1.25 घंटा तकरीबन ये मुलाकात जारी रही। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की PTI के रहनुमाओं ने, और उन्होंने कहा कि आइनी तरमीम पे बानी PTI से मुशावरत मुकम्मल नहीं हुई, यानी कि वो कह रहे हैं कि मुशावरत जो है वो मंडे तक का उन्होंने वक्त मज़ीद मांगा है। बानी PTI ने उमर अयूब, शिबली फराज, अली अमीन गंडापुर और मलिक अहमद भच्चर को मुशावरत के लिए तलब कर लिया है। बानी PTI को बताया गया कि आइनी अदालत नहीं, आइनी बेंच है, और इमरान खान ने मौलाना फजलुर रहमान से बातचीत जारी रखने की हिदायत की है। और बानी PTI की हिदायत के मुताबिक वो जो वफ़्द है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, यानी कि बैरिस्टर गौहर, वो कह रहे थे कि हम मौलाना से बातचीत जारी रखेंगे। यानी कि नाज़रीन, वो कह रहे हैं कि मुशावरत में 2-3 दिन अगर और लग जाएं तो कोई बात नहीं, यानी कि तहरीक इंसाफ को अभी इसका मतलब किसी हतमी नतीजे पे नहीं पहुंची, 2-3 दिन उसको मज़ीद दरकार हैं। दूसरी जानिब आज जिस तरह से इजलास के वक्त जो हैं वो तब्दील किए जा रहे हैं, मुलतवी किए जा रहे हैं, बार बार कभी सेनेट का इजलास मुलतवी हो जाता है तो कभी कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी हो जाता है, तो क्या आज वाकई में कोई ये तरमीम करवाने जा रहे हैं? मुसवदा टेबल कर दिया जाएगा, उस पर वोटिंग भी करवाई जाएगी, क्या होगा? इस सब पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, इस सब के बाद वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात हैं अता तारर, उन्होंने कौमी असम्बली में मौलाना फजलुर रहमान से इत्तफ़ाक़ की राय बढ़ाएंगे, उन्होंने ये कहा है। और सारे पुरुमीद क्यों हैं कि मौलाना साहब के साथ कंसेंसस हो चुका है, जबकि दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है, जिस पे बिलावल ने भी कह दिया कि मौलाना साहब के साथ उम्मीद है और चाहते भी हैं कि मौलाना साहब के साथ कंसेंसस हो जाए, लेकिन अगर नहीं हुआ तो वो कह रहे हैं कि हम शॉर्टकट्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं, हम किसी भी तरह से ये आइनी तरमीम लेके आ सकते हैं, जो मुतनाज़ और पसंदीदा नहीं है उस रास्ते पे भी हम चलने पे मजबूर हो जाएंगे। वो कौन सा रास्ता हो सकता है, इस पे भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में कि आखिर ये क्या ये थ्रेट की जा रही है, क्या ये बताया जा रहा है कि हमारे पास और भी रास्ते हैं। और कुछ इस तरह की बातें भी हैं, जैसे कि फैसल वाडा ने कहा, और मैंने अपने प्रोग्राम्स में बारहा कहा कि अगर मौलाना साहब साथ देते हैं, इसके बावजूद मौजूदा हुकूमत या हुकूमत इत्तेहाद की नंबर गेम, जिसे मैजिकल नंबर गेम कहा जाता है, वो मुकम्मल नहीं होती, तो क्या तहरीक इंसाफ के लोग जिनको आज़ाद कंसिडर किया जा रहा है, कुछ लोग हैं उनको भी जैसे कहते हैं हॉर्स ट्रेडिंग का सामना है। ये कहा जा रहा है कि जी 20-20 करोड़ रुपए की उनको ऑफर्स करवाई जा रही है, असद कैसर साहब ने पिछले दिनों कहा। नाज़रीन, इसी हवाले से मिलती जुलती आज फैसल वाडा ने एक खबर दे दी। उन्होंने बात करते हुए उन्होंने कहा, पहली बात उन्होंने कहा कि बानी PTI के लिए वो कोई रिलीफ नहीं देख रहे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है अपनी जगह पे, क्योंकि केसेस हमें लग रहा है कि ऐसे ऐसे जैसे ख़त्म होते जा रहे हैं, तो क्या रिलीफ की सूरत में वो नहीं देख रहे। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि PTI के बकाऊ माल PTI को बेच चुके हैं। नाज़रीन, इस जुमले में बहुत ज़्यादा सवालात खड़े हो जाते हैं कि PTI के कौन से लोग हैं जो PTI को छोड़ चुके हैं, बकाऊ माल है जो बिक चुका है। 26वीं तरमीम ठोक बजाकर होने जा रही है, ये वर्ड्स हैं नाज़रीन फैसल वाडा साहब के। और खुशखबरियाँ 26वीं तरमीम के बाद भी आएंगी, किस किस्म की खुशखबरियाँ होंगी, ये सब पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में कि ये सारा कुछ होने क्या जा रहा है, आखिर क्या आज आइनी तरमीम हो जाएगी। आपको मैं अपने तमाम मेहमानों से इंट्रोड्यूस करवाती चलूँ। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद ज़ुबैर अंसारी साहब हैं, एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया अंसारी साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। इनके अलावा एडवोकेट नाइला मुश्ताक साहबा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया नाइला आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं ज़रा नाइला से जान लेती हूँ। नाइला, अब ये गौहर साहब ने तो कह दिया कि 2-3 दिन का मज़ीद वक्त दरकार है, बानी PTI ने कहा है, उन्होंने तमाम अपोजिशन लीडर और बशमूल CM KP से भी मुलाकात करनी है। तो आज जिस तरह से डिले पे डिले किया जा रहा है इजलास, इस तरह से लग रहा है कि जैसे आज कुछ ना कुछ हतमी तौर पे हो जाएगा। किस हद तक कंसेंसस में कामयाब हैं आप लोग? देखिए, मेरे ख्याल में तो अभी तक ये क्योंकि जैसे अभी आपने फरमाया है कि इसमें अभी नंबर जो गेम है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुई, और आप ये देखें कि जब तक हमारे पास नंबर्स पूरे नहीं होंगे, या इनके पास उस वक्त तक जब तक इनके चाहे जो भी इनके मेंबर कौमी असम्बली हैं, नेशनल असम्बली, सबको इकट्ठा करके जब तक इनकी वो स्कोर पूरा नहीं होता, उस वक्त तक ये किसी भी किस्म की तरमीम के किसी भी हतमी नतीजे तक नहीं पहुँच सकते। तो आप कहती हैं ना, वो कहती हैं हमारे नंबर्स पूरे।
وہ کہتے ہیں، لیکن میرے خیال سے ابھی تک ان کے نمبر سکورز بھی پورے نہیں ہیں. وہ اگر آپ دیکھ لیں، اگر وہ اپنا مشاہدہ کر لیں، اپنی بیک پہ جا کے دیکھ لیں، تو میرے خیال سے ابھی تک ان کی نمبر سکور پورا نہیں ہے. اچھا، یہ آپ کس بیس پہ کہہ رہی ہیں؟ آپ دیکھ لیں جس طرح سے ابھی کافی دنوں سے ایک خبریں آ رہی ہیں جس میں کافی سارے بتایا جا رہا ہے کہ ان کے بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ یہاں پر موجود نہیں ہیں، کچھ وہاں سے نہیں ہیں، کچھ یہاں سے نہیں ہیں. جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کبھی کہتے ہیں کہ ان کے بھی کچھ لوگ پورے نہیں ہیں. تو اس لحاظ سے ان ساری جتنی ہماری پارٹیز ہیں، ان سب کے لوگ، اور خصوصی طور پر ان کی جب تک لوگ پورے نہیں ہوں گے اس وقت تک کیسے ترمیم ہو سکتی ہے؟ اور ترمیم یہ جو کرنے جا رہے ہیں، یہ تو سمجھ لیں کہ اس جو آئین پاکستان ہے اس کے ساتھ ایک کھلواڑ کرنے والی بات ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آلریڈی ہی ایک ہمارے پاس آئینی عدالتیں موجود ہیں، کیا وہ اپنے طور پہ کام نہیں کر رہی جو ان کو ایک آئینی ترمیم کی ضرورت ہے؟ جب یہی کورٹس ان کے حق میں فیصلے دیتی تھیں تو یہ کہتے تھے کہ نہیں سب ٹھیک ہو رہا ہے. اب اگر تھوڑے سے ڈیسیجنز ان ادروائز ہو رہے ہیں تو پھر یہاں پر ان کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے ان کو ترمیم کرنے کی شدید ضرورت پیش آ گئی ہے. دیکھیں یہ سب کچھ ہمیں فیس کرنا ہوتا ہے جب بھی آپ پالیٹکس میں آتے ہیں، اور جب بھی آپ حکومت میں آئیں گے تو اس وقت آپ کو کچھ نہ کچھ فیس کرنا پڑتا ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں ہر حکومت میں آنے والے بندے کو فیس کرنا پڑیں گی. ناؤ فیس دا میوزک. ٹھیک ہے، میں ذرا جان لیتی ہوں انصاری صاحب سے. انصاری صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آج اجلاس بار بار ملتوی کیے جا رہے ہیں. یہ ایک دفعہ ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا اتوار والے دن کہ وہاں پہ اجلاس بار بار ملتوی کیے جا رہے تھے. کوشش کی گئی تھی کہ ووٹنگ کروا لیجیے، سم ہاؤ نہیں ہو سکا، کنسنسس بلڈ نہیں ہو سکا. آج اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ترمیم کی صورتحال نکل آئے گی. انصاری صاحب جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فائزہ کہ آپ نے آج کے پروگرام کے لیے بلایا. خصوصاً AGN جو ہے وہ بہت ہی متحرک ہے ان معاملات میں، تو بہت اچھا آپ لوگوں کا یہ اقدام ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو صورتحال چل رہی ہے، حکومت شاید کنسنسس کی بات چاہتی ہے، ایک مشترکہ لاہے عمل آیا جائے، لیکن حکومت کے پاس میرے خیال میں جو اعداد و شمار کی گیم ہے وہ مکمل ہے. ایک بار ہم نے پہلے بھی ایک سینٹ کا اجلاس دیکھا تھا جب حکومت دوسری تھی، تو اس میں آپ نے 60 اور 40 کا تناسب تھا، لیکن 40 والے جیت گئے تھے اور 60 والے ہار گئے تھے. میں سمجھتا ہوں یہ اسی لیے اس مرتبہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا، اور باقاعدہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لا کے انہیں بتایا جا رہا ہے، سمجھایا جا رہا ہے، اور مشترکہ طور پہ ان تمام معاملات کو جو ہے وہ ثابت کرنا چاہتی ہے گورنمنٹ کہ یہ وقت کی بہت ضرورت ہے اور ہمیں اس آئینی عدالت کی بہت ضرورت ہے، جسے ہم آئینی بینچ کا نام دیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھا قدم ہے. اسٹیٹ بامقابلہ جو اپوزیشن ہے ہمارے ملک میں، کچھ ایسا ہمیشہ سے رہا ہے کہ حکومت میں زور میں ہوتی ہے اور جو اپوزیشن ہے وہ زور لگاتی ہے. تو اینڈ آف دا ڈے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب بہت عرصے سے مسلم ان کے ساتھ ہیں، گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے ہمیشہ کی طرح، اس مرتبہ بھی ہو رہا ہے. اور ہر مولانا صاحب کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک ہو رہا ہے. مولانا صاحب تو ابھی کہہ رہے ہیں کہ منع کہ یہ باتیں گردش میں ہیں کہ جو مولانا صاحب کا مسودہ ہے اس کو تقریباً بہت میجورٹی میں اس کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے. میں مسودے کی ہی بات کر رہا ہوں. ٹیک میں ٹیک تو مطلب مولانا صاحب سے آپ ووٹ لے لیں گے، دیں گے کیا؟ جو ان کا مسودہ ہے، جو ان کے آئینی ترامیم ہے، وہ ہم مان رہے ہیں، وہ ٹیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سب کچھ اس وقت چل رہا ہے معاملہ، تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت تصور کرتی ہے، اور اس وقت خیر ان کا تمام ایک آزاد امیدوار ہیں، اور کم از کم میری اطلاع کے مطابق 13 سے 14 اراکین کا حکومت سے رابطہ ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید آنے والا وقت جو تھا وہ مسلم نون کا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے ماضی یاد ماضی ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا مکافات عمل ہے کہ آپ جو بوتے ہیں وہی اس کو کاٹتے ہیں. ہم نے آلو کا بیج بو کے ٹماٹر نہیں نکال لینا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف نے جو سیاست کی اس ملک میں نئی داغ بیل ڈالی تھی، تو اسی پہ عمل کرتے ہوئے، اور وہی جو پودے لگائے وہ پروان چڑھے اور اب ان پودوں پہ خود ٹنگے ہوئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے. ٹھیک ہو گیا. مجھے زبیر صاحب ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو بات کریں گے کہ یہ واقعی میں اگر بانی پی ٹی آئی سے مشاورت مکمل ہو گئی ہے اور مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات بھی چل رہی ہے، اور یہ جو اسمبلی کے اجلاس بار بار ملتوی کیے جا رہے ہیں، آج واقعی میں آئینی ترمیم کیا ہو جائے گی حتمی طور پہ، کیونکہ پی ٹی آئی تو وقت مانگ رہی ہے. اس پر ڈسکشن ہوگی ایک بریک کے بعد.